बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद अम्मा व अहलुहू। मेरे नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला शानुहु आपको खुश व खुर्रम रखे। मेरे नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है उसका टाइटल और मौजू ये आपके सामने है, हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान कब आएंगे, उनका ज़हूर कब होगा। ये एक सवालिया जुमला है, उनका ज़हूर कब तक हो सकता है। तो आज इसको डिस्कस करेंगे। अक्सर कि आप हमें बताएं कि हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान का ज़हूर कब तक हो सकता है, 2024 में या 2025 में। तो मेरे नाज़रीन, मैंने सोचा इसके ऊपर मैं तफसील से आपके साथ गुफ्तगू करूं। अगर आप मेरा चैनल कारी बाबर हफीज़ यूट्यूब चैनल शुरू से देखते आ रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान के ज़हूर की निशानियाँ, आपके आने से पहले जो हालात पेश आएंगे, आपका ख़ानदान, आपके नस्ब के बारे में सारी चीज़ें, उनका ज़हूर कहाँ पे होगा, उनको कौन लोग पहचानेंगे, इस यानी कि इन टॉपिक के ऊपर मैंने मुख्तलिफ़ वीडियो बनाई हुई है। और अगली बात जो आपसे कहना चाहता हूँ, मैंने किसी वीडियो के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ये दावा नहीं किया कि इस साल ही उनका ज़हूर होगा। दावा और यानी कि मुमकिनात, उसमें फ़र्क होता है। कुछ लोग कहते हैं कि जैसे मैं कहता हूँ कि 2024 तक मुमकिन है, निशानियाँ बता रही हैं हमें, अहादीस हमें बता रही हैं, तो इम्कान है कि 2024 तक उनका ज़हूर हो जाए। इसमें दावा नहीं है। दावा इसे कहते हैं कि मैं कहूँ कि वल्लाह बिल्लाह कि 2024 में इमाम महदी अलैहि रिज़वान का ज़हूर होगा, ज़रूर होगा, ये होता है दावा। कभी मैंने ऐसे आपको नहीं कहा और कहना भी नहीं चाहिए, क्योंकि गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। आप एक इम्कान ज़ाहिर कर सकते हैं। बारिश आनी हो ना, आप देखिए अक्सर जब बारिश का यानी कि मौसम बनता है तो आपको महसूस होगा कि पहले उससे पहले क्या होगा कि हवा बंद हो जाती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता बादल उठते हैं। आप आसार देख के कहते हैं कि देखो अब बादल आ रहा है, इसमें बारिश मुमकिन हो सकती है, मुमकिना तौर पे इसमें बारिश हो सकती है, क्योंकि बादल चढ़ चुके हैं। तो निशानियां जो हैं वो इशारा देती हैं कि हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान अब आने वाले हैं, उनका ज़हूर करीब है। ना कि हम ये कहें कि अब वो आ ही जाएंगे, मैंने जैसे तारीख लिख के रखी हुई, ऐसा नहीं होता। निशानियाँ हमें बताती हैं, अहादीस को हम देखते हैं, अहादीस में जो निशानियाँ बताई गई हैं उसको पढ़ते हैं और हालात को देखते हैं। तो मेरे नाज़रीन, हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान कब आएंगे, उनके आने से पहले की निशानियाँ मैंने बताया आपको। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर सारी वीडियो बनाई हुई हैं हर मौजू के ऊपर। तो वो अगर आप देखते हैं, हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान आएंगे क्यों, वो आएंगे क्यों, वो मुसलमानों की मदद के लिए आएंगे, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए आएंगे, इस्लाम को पूरी दुनिया में फैलाने के लिए आएंगे। जब जुल्म बढ़ चुका होगा, नाइंसाफ़ी बढ़ चुकी होगी, फितने फसाद बढ़ चुके होंगे और इस्लाम जो है बिल्कुल यानी कि नाम का रह जाएगा, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर उनको भेजेंगे अपनी मदद के साथ, अपनी तायद के साथ। ये मुख्तलिफ हदीसों में हमें मिलता है। और अगर आप देखते हैं इस वक्त हालात के तनाजुर में जुल्म बढ़ रहा है, आपके सामने है, सूदी निज़ाम आम है, आपके सामने है, और इसी तरह यानी कि फितने फसाद आम है, और यानी कि तरह तरह के फितने पैदा हो रहे हैं। आप फ़लस्तीन में क्या हो रहा है, आपके सामने है, मुसलमानों के साथ कितना जुल्म हो रहा है। जुल्म जब होगा तो जुल्म को मिटाने के लिए अल्लाह का एक निज़ाम है, अल्लाह किसी ना किसी को भेजते हैं। जैसे तालूत और जालूत का किस्सा आपने पढ़ा होगा, जब यानी कि जालूत ने बहुत जुल्म किया तो अल्लाह ताला ने तालूत को भेजा जालूत के मुकाबले के लिए, और उसको वहाँ शिकस्त हुई और उसको मारा और दुनिया अमन में आ गई। अल्लाह कुरान में वाज़ेह फरमाता है, वलौला दफ़उल्लाहि अन्नास बाज़हुम बिबाज़िन लाफ़सदतिल अर्ज़। अल्लाह फरमाता है, अल्लाह अगर अपने बंदों के ज़रिए से दूसरे बंदों को जो जालिम है यानी कि दफ़ा ना करे, उनको ना मारे, तो ज़मीन तो फसाद से भर जाए। तो इससे क्या साबित हो रहा है, अल्लाह फरमाता है जब जुल्म बढ़ जाता है, फसाद बढ़ जाता है, तो फिर अल्लाह ताला उस जुल्म को ख़त्म करने के लिए अपने बंदों में से किसी को कबूल फरमाते हैं। तो हज़रत इमाम महदी अलैहि रिज़वान ने आना है जब जुल्म व सितम बहुत बढ़ चुका होगा। तो अगर आप अब देखते हैं, ग्राउंड रियलिटी देखेंगे, आपको नज़र आएगा कि दुनिया में इस वक्त जुल्म बहुत है, नाइंसाफ़ी बहुत ज़्यादा है।
جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہے۔ ابھی فلسطین میں جو واقعات ہو رہے ہیں، کیا اسلامی ملک 57 یا 58 ہے؟ بتائیں کسی نے کوئی زبردست ایکشن لیا ہو؟ بچے، چھوٹے چھوٹے بچے وہاں پہ شہید ہو رہے ہیں۔ یقین کریں دیکھا نہیں جاتا، جب بندہ دیکھتا ہے چھوٹے چھوٹے بچوں کی لاشیں دیکھتا ہے، عورتوں کو دیکھتا ہے اور معصوم لوگوں کو وہاں پہ مرتا ہوا دیکھتا ہے، شہید ہوتا ہوا دیکھتا ہے تو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ تو کیا کر سکتے ہیں؟ تو ظلم جب بڑھے گا، جب ظلم حد سے بڑھے گا تو اللہ رب العالمین حضرت امام مہدی علیہ رضوان کو بھیجیں گے۔ تو یہ نشانیاں ہیں اس چیز کی، اور ایک بڑی نشانی یہ بھی ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ رضوان کے ظہور سے پہلے جنگیں لگ چکی ہوں گی، پوری دنیا جنگوں کی لپیٹ میں ہوگی۔ جب جنگوں میں کیا ہوتا ہے؟ جنگوں میں یہی ہوتا ہے، تباہی ہوگی ہر طرف۔ تو اس سے بھی برے حالات میرے ناظرین، معاف کرنا جو بات میں کر رہا ہوں یہ بات اچھی نہیں ہے، لیکن لگ ایسے رہا ہے کہ اس سے بلکہ احادیث میں ملتا ہے، اس سے بھی برے حالات آنے والے ہیں۔ دنیا اس وقت بڑی جنگوں کی طرف جا رہی ہے۔ انسانوں نے اپنی تباہی کا سامان خود تیار کیا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ میرے بندے جو ہیں آپس میں یہ لڑیں، ایک دوسرے کے اوپر ظلم کریں۔ اللہ تو فرماتے ہیں تم ایک دوسرے کے ساتھ بھائی چارے کے ساتھ رہو، ہمارے نبی نے ہمیں بتایا ہے۔ تو لیکن جب انسان ہی ظالم ہو جائے، اللہ قرآن میں فرماتا نہیں انہ کان ظلوما جہولا، اللہ فرماتا ہے انسان ظالم ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انسان ظالم ہے اور جاہل ہے۔ جب یہ ظالم بن جاتا ہے تو اس کو پھر کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ تو اب یہی صورتحال بنی ہوئی ہے، اور یہ ظلم کی جو یعنی کہ اس وقت ہوا چلی ہے، تو ان ظالموں کو ختم کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے حضرت امام مہدی علیہ رضوان کو بھیجنا ہے۔ تو نشانیاں ہمیں بتاتی ہیں کہ ان کا ظہور قریب ہے، نہ کہ یہ کہنا دعویٰ کرنا کہ وہ آنے والے ہیں 2024 کو، 2025 کو، 2023 کو۔ میرے ناظرین، جو احادیث کے اندر ہمیں نشانیاں بتائی گئی ہیں، اگر ہم ان کو دیکھتے ہیں تو ان کے حساب سے حضرت امام مہدی علیہ رضوان کا ظہور اب قریب ہے، دور نہیں ہے۔ اگر ہم کہیں کہ دور ہے تو اگر ہم کہیں کہ ان کا ظہور اب دور ہے تو دور نہیں ہے، یہ کہہ سکتے ہیں قریب ہے۔ تو ایگزیکٹ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ اس دن ہے یا اس سال میں ہے۔ تو حضرت امام مہدی علیہ رضوان کا ظہور اب قریب ہے، یعنی احادیث کی روشنی میں۔ تو میں نے سوچا میں اس کے اوپر آپ کو ویڈیو تھوڑی تفصیل سے بنا دوں اور آپ کو بتا دوں۔ کچھ لوگ مجھے کمنٹس کرتے ہیں، کچھ لوگ نہیں، زیادہ دوست پوچھتے ہیں کہ ہر مسلمان کو انتظار ہے حضرت امام مہدی علیہ رضوان کے ظہور کا، وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں احادیث کے اندر بتایا ہے، ہمارا ایمان ہے وہ آئیں گے، اسلام کا بول بالا کریں گے، اسلام کو پوری دنیا میں پھیلائیں گے۔ اس وقت مسلمان اور اسلام اس وقت سمجھ لیں کہ بہت ان کے اوپر مشکل وقت ہے۔ تو حضرت امام مہدی علیہ رضوان کا ظہور اب قریب ہے، انشاءاللہ العزیز۔ ہم بھی منتظر ہیں، آپ بھی انتظار کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کا جلد ظہور فرما دے، اور امت کی کشتی جو بھور میں پھنسی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ اس کو نکالے۔ تو میرے ناظرین، ویڈیو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو آگے شیئر لازمی کر دیں، اور مجھے کمنٹ بھی کریں، لائک بھی کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اتنے لوگ ویڈیو دیکھتے ہیں، لائک بہت آپ کم کرتے ہیں، سبسکرائب بھی نہیں کرتے چینل کو، تو سبسکرائب لازمی کیا کریں، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔